अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं मारिया अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। फैसलाबाद में एक इंतहाई इंसानियत से गिरा हुआ वाक़या पेश आया, जिसमें कुछ अहम तरीन डेवलपमेंट मेरे हाथ लगी हैं, जिसमें कुछ ऐसी चीज़ें मुझे पता चली हैं जो मैं आपको बताने लगी हूं, जिससे आपकी रूह काम जाएगी, आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे और आप ये सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि हम किस माशरे का हिस्सा हैं। फैसलाबाद की खतीजा पर जुल्म ढाने वाली औरत कौन निकली? खतीजा पर तशद्दुद करने वाली औरत की नई वीडियो ने बहुत सारे राजों से पर्दा उठा दिया है। महम, जो कि वो औरत है जिसने तशद्दुद किया, जिसकी आवाज़ें उस वीडियो में आ रही थी जब बच्ची से जूते चटवाए जा रहे थे, महम ने आज अदालत के बाहर इंतहाई वल्गर ज़ुबान इस्तेमाल की, गालम गलोच किया, अखलाकियात से गिरी हुई बातें की। इस पर हम बात करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अना अली को जमानत देने से इनकार क्यों किया है? शेख दानिश का 5 रोज़ा जिस्मानी रिमांड, पुलिस हिरासत में उसने किस किस के नाम लिए और बताया है कि क्यों उसने ये सारी हरकत की, इसके पीछे के मुहर्रिकात क्या हैं? खतीजा पर तशद्दुद करने वाले 2 मर्द और 2 औरतें कौन निकली? खतीजा ने नए इंटरव्यू में क्या हौलनाक इंकशाफात किए? आज की वीडियो में इसको हम डिस्कस करने जा रहे हैं, तो वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट है, आखिर तक जरूर देखिएगा ताकि आपको इल्म हो सके कि किस तरह के वाकयात अब हमारी सोसाइटी में होने जा रहे हैं। सबसे पहले मैं आपको बताती चलूँ कि जो फैसलाबाद में बर्बरियत का वाकया हुआ है, इसमें कुछ तहलका खेज इंकशाफात जो है वो सामने आए हैं। शेख दानिश की मुबैना तौर पे जो दूसरी बीवी है महम, उसने आज इहाता अदालत में इंतहाई गलीज़ ज़ुबान इस्तेमाल की, गंदी बातें की, गंदे फिक्रे कसे। ये वही आवाज़ है, ये वही महम है जिसकी आवाज़ें आज हमें सुनाई दी, जो आवाज़ें जो हैं हमें उस वक्त सुनाई दी थी जब बच्ची की एक वीडियो वायरल होती है खतीजा की, जिसमें उसको इंस्ट्रक्शंस दे रहे हैं, माफ़ी मांगने के बारे में कहा जा रहा है, जूता चटवाया जा रहा है, उसके आईब्रोज काटे मूंडी जा रही हैं और उसके बाद उसके बाल जो हैं काटे जाते हैं। तो ये वही महम है जिसके बारे में बातें आ रही थी कि जी ये उसकी पर्सनल सेक्रेटरी है, लेकिन आज उसने अलल ऐलान कह दिया अदालत में कि जी मैं उसकी बीवी हूँ, मुझे नौकरानी कहा जा रहा है लेकिन मैं जो है शेख दानिश की बीवी हूँ। तो महम ने आज जी ऐसी गंदगी मचाई इहाता अदालत में। इस महम ने जो है लोगों की तजलील करके, इसको बहुत मज़ा आता है, और जब हमने कुछ वीडियोस देखी आज इहाता अदालत की तो हमें ऐसे लग रहा था कि रत्ती भर भी इस औरत में शर्म नाम की चीज़ नहीं है, इसको अपने किए पे कोई पछतावा नहीं है, इसे ज़रा बराबर भी जो है एम्बैरसमेंट फील नहीं हो रही कि इसने क्या कुछ किया है। इसके नाम के साथ वीडियोस जो हैं वो इस वक्त सोशल मीडिया की जीनत बनी हुई है। बड़े आराम से जो है ये खातून आती है और कहती है कि जहन्नुम में जाओ। इसने सहाफ़ियों के साथ बदतमीज़ी की, गंदी ज़ुबान इस्तेमाल की, इसने वकला को डराने की कोशिश की और इसने जो है वहाँ पर काफ़ी बदतमीज़ी की और लोगों को कहती है कि तुम लोग जहन्नुम में जाओ, फ़र्क नहीं पड़ता, तुम लोग जो करना चाहते हो कर लो, मुझे आप कुछ भी नहीं कर सकते, मेरा बाल भी नहीं उखाड़ सकते, तुम लोग जानते नहीं हो मैं कौन हूँ। तो ये बातें जी सुन के इस अकड़ के साथ तो हम तो परेशान हो गए कि भाई पाकिस्तान की जो एलीट क्लास है, हमें एकदम वो ज़ाहिर जाफ़र वाला किस्सा याद आया कि ज़ाहिर जाफ़र की माँ को भी जब लेकर आया जाता था तो वो भी अपने आप को कहती थी कि जी ये तो मुल्क मेरे बाप दादाओं का है। तो जिस तरह से आज उस महम नामी खातून ने इतनी ढिठाई का मुजाहरा किया, गंद बका और बदतमीज़ी की, बेहयाई दिखाई, गालम गलोच करने की कोशिश की, इससे इल्म होता है कि इनके पीछे कोई बहुत बड़ी ताकत है। इनको पता है कि जी पैसे के ज़ोर पर, बलबूते पर ये बहुत कुछ करने जा रहे हैं। तो मैं आपको ये बताती चलूँ कि आज क्या होता है। महम ने अदालत में दरख्वास्त ज़मानत दायर की हुई है और उसने कहा है कि जी एफआईआर में उसे नौकरानी करार दिया गया है, जबकि वो कहती है कि जी मैं मरकजी मुलजिम की बीवी हूं और मुझे जो है उसकी बीवी की तरह ही ट्रीट किया जाए, मैं कोई नौकरानी नहीं हूं। फिर मैं आपको बताती चलूं कि इनकी बेटी के हवाले से जो मैंने आपको आज सुबह वीडियो बनाई थी, बताया था कि जो इनकी बेटी अना है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश होती है, कहती है मैं अपनी नानी के घर थी जिसकी वजह से मैं जो है यहाँ पर आई हूँ, मैं इस्लामाबाद में हूँ, मैं ज़मानत चाहती हूँ, मुझे हर हाल में ज़मानत दी जाए, मैं इन्वेस्टिगेशन में मदद करूँगी, लेकिन मुझे प्लीज़ गिरफ़्तार ना करें, मेरी उम्र छोटी है, मुझे गिरफ़्तार करने के लिए बड़ा प्रेशराइज़ किया जा रहा है, तो मुझे हर हाल में यहाँ पर ज़मानत दी जाए। तो यहाँ पर जो FIA है उसने मरकज़ी मुलजिम की बेटी का नाम मफरूर ज़मान की 30 दिन की अबूरी जो है स्टॉप लिस्ट में शामिल कर दिया है, ताकि ये लड़की जो है किसी भी सूरत पाकिस्तान से बाहर ना जा पाए और इसे हर हाल में जो है वो पाकिस्तान में ही रखना है, क्योंकि बार बार खतीजा जो है वो उसको जो इंस्ट्रक्शंस दी जा रही थी वो दी जा रही थी कि जी इससे क्या तुमने बदतमीज़ी क्यों की, इससे माफ़ी मांगे। तो मैं आपको बताऊं कि ये मामला जितना आपको ईजी लग रहा है
اتنا ایزی نہیں ہے، یہ بہت کمپلیکیٹڈ ہے، یہ بہت کمپلیکیٹڈ ہے۔ آپ دیکھیں کہ اتنی زیادہ شراب کی بوتلیں نکلتی ہیں شیخ کے پاس سے، اور جو شیخ صاحب ہیں انہوں نے اپنے آپ کو جو ہے عربی ہی ثابت کیا، ان کو ضمانت ملنی نہیں چاہیے تھی، اتنی مطلب لاکھوں کی شراب کی بوتلیں ان کے پاس سے برآمد ہوئی، لیکن پھر بھی ان کو جو ہے وہ ضمانت مل جاتی ہے۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ بہت بڑی ایک شخصیت ہے اور ان کے جو ہیں ہاتھ بہت دور تک ہے۔ اچھا، میں آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں، یہ آج ایک بڑی عجیب و غریب قسم کی بات ہوئی ہے۔ جوڈیشل میجسٹریٹ علی رضا نے ملزم کا 5 روزہ جسمانی ریمانڈ جو ہے وہ منظور کیا ہے، اور اس کو جو ہے لوگوں نے مارنے کی کوشش بھی کی، وکلا نے بھی مارنے کی کوشش کی، اور جو شخص ہے اس کے اندر بڑی ڈھٹائی نظر آئی۔ ان کے جو جسچرز ہم نے نوٹ کیے ہیں آج وہ بڑے عجیب و غریب قسم کے تھے، ان کو ذرا بھی اپنی کیے پہ پچھتاوا نہیں تھا۔ اگر ہم انا کی بات کریں جب وہ عدالت میں پیش ہوتی ہے، اس کا ایٹیٹیوڈ بھی بہت زیادہ تھا، مطلب ایسا لگ ہی نہیں رہا تھا کہ اس کو کسی بھی طریقے سے وہ نادم ہے۔ اس کے بعد جو ہے اس خاتون کو بھی، جو اس کی دوسری بیوی ہے مہم کو بھی جب عدالت میں پیش کیا گیا تو یہ بھی گالم گلوچ دیتی ہوئی نظر آئی، اس نے صحافیوں کے ساتھ بدتمیزی کی۔ شیخ دانش کی بات کریں تو اس کا بھی ایٹیٹیوڈ کا لیول الگ تھا۔ تو ان کے ایٹیٹیوڈ اور جیسچر سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ ان کو بہت زیادہ جو ہے پیچھے سے سپورٹ حاصل ہے۔ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ختیجہ کا ایک نیا انٹرویو جو ہے وہ منظر عام پر آیا ہے، جس میں ختیجہ نے بتایا ہے کہ جی مسلسل مجھے کوشش کر رہے ہیں یہ لوگ کہ میں کیس کو واپس لے لوں، مجھے ڈرا رہے ہیں، دھمکا رہے ہیں، اور کہہ رہے ہیں کہ میں آپ کی متعدد ویڈیوز بھی وائرل کروا دیں گے۔ اس نے کہا کہ دھمکیاں تو مجھے بہت عرصے سے دے رہے تھے، لیکن اب میں نے سوچ لیا کہ میں کسی صورت پیچھے نہیں ہٹوں گی۔ مجھے جنسی طور پہ ہراساں کیا گیا، میری ویڈیوز بنائی گئیں، گندی غلیظ قسم کی ویڈیوز نہ صرف بنائی گئیں بلکہ میری جو فیملی ہے، رشتہ داروں کو انہوں نے یہ واٹس ایپ بھی کیے، میسنجر کے تھرو اس کو ان تک سینڈ کروایا گیا، انہوں نے دیکھا، اور ہم لوگ کافی ڈپریشن کا شکار ہیں۔ میں آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ جو خاتون ہے، اس بیچاری بچی پر تشدد کے بعد برہنہ کیا گیا، اس کی ویڈیوز بنائی گئیں، واٹس ایپ فیس بک پر شیئر کی گئیں، اور ایف آئی اے نے اس پر جو ہے ایکشن لے لیا ہے۔ وہ کوشش کر رہے ہیں کہ جو ویڈیوز سینڈ ہو چکی ہیں یا جو مختلف ویڈیوز یہ لوگ سینڈ کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ ان کے پاس اس وقت بہت زیادہ مواد ہے، یہ دھمکیاں دے رہے ہیں کہ جو باقی چیزیں ہیں ہم اس کو شیئر کر دیں گے، تمہاری زندگی، تمہاری ماں کی زندگی، تمہارے بھائیوں کی زندگی مکمل طور پہ تباہ کر دیں گے۔ تو میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ اس وقت ایف آئی اے جو ہے وہ سرگرم ہے، اور ملزمان نے 10 لاکھ روپے ان سے مانگے تھے، ان کو دھمکیاں دی تھی ختیجہ کو کہ برہنہ ویڈیوز اور قابل اعتراض مواد جو ہمارے پاس ہے ہم سوشل میڈیا پہ شیئر کر دیں گے۔ ابھی تو ہم نے آپ کے رشتہ داروں کو جو ہے وہ بھیجا ہے، اگر آپ باز نہیں آئے، تم نے کیس واپس نہیں لیا، میرے خلاف بیان دینا بند نہیں کیا، تو آپ کو دنیا میں رسوا کر دیں گے۔ بڑی عجیب و غریب قسم کی سچویشن ہے۔ ایک ٹیم جو ہے وہ ان کے گھر پہ چھاپا مارتی ہے، جس میں ملزمان کے موبائل اور دیگر ڈیوائسز جو ہیں وہ ضبط کیے گئے ہیں اور جائزہ لے رہے ہیں۔ اس کے اندر بہت سارا ایسا مواد نکلا ہے، نہ صرف ختیجہ کی ویڈیوز نکلی ہیں بلکہ متعدد لڑکیوں کی ویڈیوز جو ہیں وہ شیخ صاحب کے موبائل سے جو ہیں برآمد کی گئی ہیں۔ شیخ صاحب کو لگ رہا ہے کہ وہ پاکستان میں نہیں رہتے، ان کو لگ رہا ہے کہ وہ سچ میں جو ہے کسی بڑے عربی ملک کے شیخ ہیں جو انہوں نے اپنی عادات رکھی ہوئی ہیں۔ اب جو ہمارے پاس انویسٹیگیشن کرنے کے بعد چیزیں آ رہی ہیں، اس سے پتہ چلتا ہے کہ اس شیخ کو تو بہت عادت تھی کہ لڑکیوں کو ورگلانا، اس کے بعد ان کی واہیات قسم کی گندی ویڈیوز بنانا، اس کے بعد ان کو بلیک میل کرنا، ان کو استعمال کرنا، ان کو مختلف لوگوں کے پاس بھیجنا۔ جیسے جیسے دن گزر رہے ہیں اس کیس میں مختلف چیزیں سامنے آ رہی ہیں اور پتہ چل رہا ہے کہ جو شیخ صاحب ہیں وہ ایک انتہائی گندا قسم کا کریکٹر ہے۔ دیکھتے ہیں جی اب انصاف جو ہے وہ کہاں تک جاتا ہے، کیونکہ جو ہم نے آج معاملات دیکھے ہیں، شیخ دانش کی جو بیوی ہے ماہم نے آج جو گند مچایا، اس سے پتہ چلتا ہے کہ ان کی پہنچ بہت دور تک ہے۔ لیکن جی ہم اس کی مذمت کرتے ہیں، ختیجہ کے ساتھ جو کچھ کیا، جو کچھ ہوا وہ بالکل نہیں ہونا چاہیے تھا۔ پورا پاکستان، پوری پاکستان کی عوام ہر اس انسان کے ساتھ کھڑی ہے جس کے ساتھ غلط ہوا ہے۔